अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाह। आज इंशाअल्लाह हम 7वें पारे का ख़ुलासा बयान करेंगे। सबसे पहले इसमें सूरह माइदा और सूरह इनाम दो सूरतें आती हैं, सूरह माइदा का आखिरी हिस्सा और सूरह इनाम का पहला हिस्सा। इसमें सबसे पहले हबशा के अंसार की तारीफ़ की गई। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि उनके सामने जब कुरान की तिलावत की जाती थी तो उनके आंसू निकल आते हैं। इनकी अल्लाह तारीफ़ बयान करते हुए कहते हैं, और जिन लोगों के आंसू अल्लाह के डर और खौफ से निकलते हैं तो अल्लाह ताला उन पर जहन्नम की आग हराम कर देते हैं, जैसे कि अहादीस में मिलता है। फिर इसी तरह हराम और हलाल के मसाइल कुछ बयान किए गए हैं। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि अल्लाह ताला की जो हलाल करदा चीज़ें हैं उनको अपने ऊपर ख़ुद से हराम ना करो, क्योंकि कुफ़ार ने कुछ बनी इसराइल के लोगों ने कुछ जानवर जो हैं वो अपने ऊपर हराम कर रखे थे। 4 जानवरों का ज़िक्र है, लेकिन अल्लाह ताला ने इस चीज़ से मना फरमाया। जैसे हमारे माशरे में भी कुछ चीज़ें जो हैं वो अपने ऊपर हराम कर ली जाती हैं। मसलन जी मैं जो है वो ऊँट का गोश्त नहीं खाऊंगा, मुझे पीर साहब ने रोका है या किसी बड़े आलिम ने रोका है, उसकी वजह ये हो सकती है, ये हो सकती है, ये हो सकती है, कुछ भी। हाँ, बीमारी के सबब अगर आपको किसी चीज़ से परहेज़ करना पड़े तो वो एक अलग जो है वो सूरत हाल है, लेकिन ख़ुद पर किसी चीज़ को बग़ैर किसी वजह से हराम कर लेना, जैसे कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने का ज़िक्र मिलता है किसी और मुकाम पे कि उन्होंने फरमाया था कि मैं शहद नहीं पीऊँगा, तो अल्लाह ताला ने फरमाया कि मेरे नबी तुम वो चीज़ों को अपने ऊपर हराम करे जो अल्लाह ने तुम पर हलाल की हैं। फिर इसी तरह कुछ और चीज़ों के बारे में ज़िक्र मिलता है जिनको हराम अल्लाह ताला ने करार दिया है इसी पारे में, इन्हीं आयात में। उसमें शराब है, जुआ है, बुतों को पूजना है, फाल निकालना है। अल्लाह फरमाते हैं ये सारे काम ये शैतानी काम है। फिर यहाँ पर कसम के कुफ़ारे के हवाले से कुछ चीज़ें ज़िक्र की गई हैं। अगर बंदा कसम खा लेता है और वो काम नहीं कर पाता, कसम पूरी नहीं कर पाता, अहद पूरा नहीं कर पाता, तो उस पर 10 मस्कीनों को खाना खिलाना है। इसका कुफ़ारा यानी अगर कसम नहीं पूरी कर सका, या फिर उन्हें कपड़े पहनाना है, और या फिर एक ग़ुलाम को आज़ाद करना है। और अगर ये सारे करने की ताकत नहीं रखता, कोई बंदा गरीब है, तो फिर वो क्या करे, वो 3 रोज़े रख ले, तो ये उसकी कसम का कुफ़ारा है। फिर इसी तरह कसम वो है जो इरादे के साथ खाई जाए, ना कि कुछ बंदों की जो है वो यानी ज़ुबान पर बना होता है कि हर बात से कसम खाना, उस पर उनका कोई कुफ़ारा नहीं। हाँ, इरादे के साथ जो बंदा कसम खाता है उस पर कफ़ारा देना होता है। फिर इसी तरह एहराम की हालत में कुछ आदाब बताए गए हैं, जिनमें एक अदब शिकार नहीं करना है, यानी खुश्की का शिकार नहीं कर सकते, तरी का शिकार कर सकते हैं। तो एहराम की हालत में इस तरह का कोई काम नहीं करना जो अल्लाह ताला ने मना फरमाया है। फिर इसी तरह क़यामत के दिन अम्बिया से कुछ सवालात अल्लाह ताला ने यहाँ पर ज़िक्र किए हैं जो अल्लाह ताला उनसे करेंगे कि तुमने मेरे पैगाम को पहुँचाया था, तो सब कहेंगे पहुँचाया था। इसी तरह अल्लाह ताला हज़रत ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम से मुखातिब होंगे और उनको उनके इनामात गिनवाएंगे कि जो मैंने तुझे मौजज़े दिए हैं, क्या तुम मेरे हुक्म से जो है वो मुर्दों को ज़िंदा नहीं कर लेते थे क्या। इस तरह सारे मौजज़ात अल्लाह ताला उन पर इनामात गिनवाएंगे और हज़रत ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम इकरार करेंगे। और इसी तरह उनके हवारियों का वाक़या, और वो भी जो हज़रत ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने जब हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम से उन्होंने कहा कि हम इस सूरत में ईमान लाएंगे कि अगर आप जो है वो आसमान से हमारे लिए दस्तरखान खाना मंगवाएं, वो हम खाया करें। तो हज़रत ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अल्लाह से दुआ की। अल्लाह ताला ने कहा कि ठीक है, इनके लिए दस्तरखान आ जाएगा, लेकिन अगर फिर भी इन्होंने नाशुक्री की तो मैं इनको अज़ाब दूँगा। यानी अल्लाह इतने अगर आराइशें देता है, तो अगर उस पर भी नाशुक्री करेगा तो अल्लाह फरमाते हैं मैं इनको फिर अज़ाब से पकड़ूँगा। फिर इसी तरह
اللہ تعالیٰ پوچھتے ہیں حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے کہ کیا تم نے ان سے کہا تھا کہ میری ماں اور میری اور میری ماں کی عبادت کرو یا معبود بناؤ ہمیں؟ تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام فرمائیں گے کہ میرے اللہ یہ کیسے ہو سکتا ہے، تو پاک ہے، میں تیری بڑائی بیان کرتا ہوں، تیری عبادت کرتا ہوں۔ پھر آگے سورۃ انعام شروع ہوتی ہے، جس کی ابتدائی آیات میں توحید اور رسالت کی کچھ چیزیں بیان کی گئی ہیں، اللہ تعالیٰ کی ثنا بیان کی گئی ہے، عظمت بیان کی گئی ہے، کبریائی بیان کی گئی ہے، اور انبیاء کا ذکر بیان کیا گیا ہے۔ یہاں پر تقریباً 18 انبیاء کا ذکر بیان کیا گیا ہے، جن میں حضرت ابراہیم علیہ السلام، حضرت اسحاق علیہ السلام، حضرت یعقوب، حضرت نوح، حضرت داؤد، حضرت سلیمان، حضرت اسماعیل، اور اس طرح 18 انبیاء کا ذکر کر کے اللہ تعالیٰ نے ایک بات سمجھائی ہے، وَلَوْ أَشْرَكُوا لَحَبِطَ عَنْهُمْ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ، اگر یہ بھی شرک کرتے تو ہم ان کے اعمال بھی تباہ کر دیتے۔ یعنی کوئی بھی اس طرح کا گناہ کرتا ہے تو یہ اللہ تعالیٰ نے ان کا کر کے ہمیں بتایا ہے کہ اتنی بڑی ہستیوں کو شرک پر معافی نہیں، تم کیا چیز ہو۔ پھر اسی طرح اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، اللہ تعالیٰ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے فرمایا کہ آپ کہہ دیں قل انی اخاف، میں اللہ سے ڈرتا ہوں کہ میں اگر بات نہ مانوں گا تو میں اللہ کے حکم سے اللہ سے ڈرتا ہوں۔ پھر اسی طرح اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہلوایا کہ میرے نبی آپ کہہ دیں قل لا اقول لکم عندی خزائن اللہ، میرے پاس اللہ کے خزانے نہیں ہیں، نہ میں غیب جانتا ہوں، نہ میں فرشتوں میں سے ہوں، میں تو اسی چیز کی پیروی کرتا ہوں جو میری طرف وحی کی جاتی ہے۔ تو یہ سارے جو ہمارے مس انڈرسٹینڈنگز تھیں، جو ہمارے درمیان بیٹھی ہوئی چیزیں، تو اللہ تعالیٰ نے اس بارے میں ان چیزوں کو کلیئر کر دیا ہے۔ پھر اللہ تعالیٰ نے ایک بات سمجھائی ہے کہ ان کے معبودوں کو گالی نہیں دینی، برا بھلا نہیں کہنا، اس کے بدلے میں وہ کیا کریں گے، وہ جاہلانہ ضد میں آ کر تمہارے سچے رب کو پر گالی نکالیں گے، تو اس لیے اس چیز سے منع فرمایا۔ پھر اسی طرح آخر میں قیامت کے بارے میں کچھ باتیں بتائی گئی ہیں۔ اللہ تعالیٰ قیامت کے دن لوگوں کو اکٹھا کریں گے، اس دن کسی کا عذاب کا ٹل جانا یہ اللہ کا بہت بڑا اس پر فضل ہوگا، اس پر مہربانی ہوگی، اور اللہ تعالیٰ اس دن پوچھیں گے مشرکین سے۔ اللہ تعالیٰ اس بارے میں فرماتے ہیں کہ میں پوچھوں گا، اللہ پوچھیں گے ان مشرکین سے کہ بلاؤ تم ان شرکاء کو، کیونکہ یہ کنسیپٹ ہمارے ہاں پایا جاتا ہے نا، جو قرآن میں بھی اللہ تعالیٰ نے ایک اور مقام پر ذکر کیا ہے کہ شرک کرنے کی وجہ پوچھی جائے تو یہ اسی لیے شرک کرتے ہیں نا کہ جی ہماری اللہ کے ہاں سفارشی ہیں، ہمیں اللہ کے قریب کرتے ہیں، ما نعبدہم الا لیقربونا الی اللہ زلفیٰ، ہم تو ان کی اس لیے عبادت کرتے ہیں کہ یہ ہمیں اللہ کے قریب کرتے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ ان کو پوچھیں گے اس دن قیامت کے دن کہ بلاؤ اپنے شریکوں کو جن کی تم عبادت کرتے تھے، تو جہنمی تمنا کریں گے کاش ہم واپس لوٹ جاتے، واپس لوٹ سکتے، ہم ساری زندگی اللہ کی عبادت کرتے، لیکن اس دن لوٹنے کا مقام نہیں ہوگا۔ پھر اسی طرح اللہ فرماتے ہیں کہ دنیا کی زندگی کھیل اور تماشا ہے، آخرت کی زندگی اصل ہے، دنیا کی زندگی تو عارضی ہے، اور آخرت کی زندگی جو ہے وہ دنیا سے بہت زیادہ بہتر ہے۔ اللہ سے دعا ہے اللہ تعالی ہمیں آخرت کی زندگی کی فکر کرنے کی توفیق